अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ और मैं दुआ गो हूँ कि आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में हो इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। और चैनल पर आने वाले नए सब्सक्राइबर्स का बहुत शुक्रिया, और जब भी आपको मौका मिले अपनी राय भी ज़रूर लिखा कीजिए। दोस्तों, इसमें तो कोई शक नहीं कि इस वक्त हमारे मुल्क पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा है उसको देखकर यही लगता है कि इस सियासी इदारे उस तरह से मुस्तहकम और मजबूत नहीं हो पाए जैसे कि गुज़श्ता 70 बरसों में इन्हें हो जाना चाहिए था। लेकिन इनके मुस्तहकम ना होने की वजह से एक नतीजा ये निकला कि पाकिस्तान का वो इदारा यानी फ़ौज जो क़याम पाकिस्तान से कबल ही एक बहुत मुनज़्ज़म इदारा था, क्योंकि इसे बरतानवी साम्राज्य ने तश्कील दिया था और उन्होंने ही इसे तरबियत दी थी। लेकिन जो एक सियासी हलचल मुल्क में जारी रही इतने बरसों से, कई अशरों से, तो उसकी वजह से ये जो एक मुनज़्ज़म इदारा था ये भी गली कूचों, सड़कों, मसाजिद और जो ये मुख्तलिफ महाफिल हैं, मजहबी बैठकें हैं, इन सब का मौजू बन गया, लेकिन किसी अच्छे पैराए में नहीं। और ये मैं क्यों कह रही हूँ, इससे पहले आप मुफ्ती तारिक मसूद साहब का ये फरमान, ये बयान सुनिए। वो मौलाना हजरात जिन्हें अपने मोहल्ले की मसाजिद में और इन्हीं दीनी मदारिस में दीन के बारे में आगाही देनी चाहिए, ज़रा ये मुलाहिज़ा कीजिए कि वो किस किस्म के बड़े बड़े मौज़ूआत पर इजहार ख्याल कर रहे हैं और उनके बारे में क्या फरमा रहे हैं। पहले ये सुनिए, उसके बाद फिर मैं आपसे आगे बात करूँगी। ये जो कहा जाता है ना कि इस्टेब्लिशमेंट यहाँ पर जमहूरियत लाने नहीं देती, ये बहुत अच्छा करती है, क्योंकि अगर हकीकी मानों में पाकिस्तान में जमहूरियत आ गई तो हमारे मुल्क के अक्सर लोग माजरत के साथ बेवकूफ हैं और वो बेवकूफों को मुंतखब करेंगे, और हमारे अक्सर जमहूरी तर्ज पे आने वाले हुक्मरान वो मुल्क दुश्मन होते हैं। वो अपनी जेब और अपने पेट को पहले देखते हैं, मुल्क की मफाद उनकी नजर में दूसरे नंबर पे होते हैं। वो बेच दे मुल्क को, खत्म कर। हमारे जो एटमी असासे हैं, अगर हमारी एजेंसियां ये एटमी असासों का पता बता दें हमारे जमहूरी हुक्मरानों को, तो आप क्या समझते हो एक दिन भी हमारे ये असासे महफूज रह सकते हैं? बोलो ना भाई। तो इतनी बड़ी हकीकत जानते बूझते हुए भी आप इस जमहूरियत के कायल हो। यानी जिन हुक्मरानों से आपको ये भी उम्मीद ना हो कि ये अपने एटमी असासों की हिफाजत कर सकते हैं, वो आपके मुल्क की कहां हिफाजत करेंगे? तो ये अच्छा है इस्टेब्लिशमेंट ने इनको कंट्रोल किया हुआ है। ये हैं मुफ्ती तारिक मसूद। और जैसा कि मैंने इब्तिदा में कहा कि फ़ौज का एक मुनज़्ज़म इदारा वो भी अब बहुत ज़्यादा तमाम जगहों पे महाफिल में और ख़ुसूसन सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा एक मौजू बना हुआ है। तो इस बारे में मैं आपको ये बताना चाह रही थी कि फ़ौज का इदारा बरतानवी साम्राज्य के ज़माने से ही बहुत मुनज़्ज़म इदारा था, क्योंकि तक़सीम से पहले बर्र-ए-सग़ीर की 33% तरबियत याफ्ता फ़ौज पाकिस्तान के हिस्से में आई, क्योंकि जिस हिस्से पर पाकिस्तान बना वो दारुल हुकूमत दिल्ली से बहुत दूर और ज़्यादातर गैर तरक्की याफ्ता इलाका था। अफ़गानिस्तान हमेशा से ही जंगजुआना मुल्क था, तो उसकी मुमकिना कार्रवाइयों और मकामी आबादी पर नज़र रखने के लिए सिर्फ इस खित्ते में जो पाकिस्तान के हिस्से में आया मुल्क की 33% फ़ौज तैनात रहती थी। और दूर दराज का ये खित्ता सिवाय पंजाब के यहाँ पर तो इल्म की रोशनी थी, लेकिन बाकी दूर दराज इलाकों में इल्म की इतनी रोशनी भी नहीं थी। ये खित्ता इल्म की रोशनी से बहुत दूर था। आप इसका अंदाज़ा इस अमर से लगा सकते हैं कि तक़सीम के वक्त इसकी पूरे बर्र-ए-सग़ीर की 3 यूनिवर्सिटियाँ हिंदुस्तान के यानी इंडिया के हिस्से में आई, और सिर्फ एक यूनिवर्सिटी, पंजाब की यूनिवर्सिटी, पाकिस्तान के हिस्से में आई। और इसके जो मुज़मरात थे और हैं, और जो ये तालीमी और इल्म का जो इस कदर तफावत है वो अभी तक कायम है, और इसके मज़मरात भी अभी तक कायम हैं, नज़र आते हैं। ये एक बहुत बड़ा अलग से मौजू है, इस पर मैं फिर किसी वक्त आप लोगों से बात करूँगी।
اس وقت میں بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ مفتی طارق مسعود اور ان جیسی سوچ رکھنے والوں سے مجھے صرف یہ کہنا ہے کہ ان لوگوں نے یعنی مفتی مسعود نے صرف اپنی کم علمی اور تنگ نظری کا اظہار ہی نہیں کیا بلکہ ملک پاکستان، اس کے عوام اور اس کی فوج کو بدنام کیا ہے. ایک طرح سے یہاں کے جو اندرونی حالات ہیں ان کو تشت از بام کر دیا ہے عالمی برادری کے سامنے. اب اگر مفتی صاحب کی اس بیان کو بہت سنجیدگی سے لیا جائے، جو ظاہر ہے کہ نہیں لیا جائے گا، تو یہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں کی قوم بہت بے وقوف ہے اور جہاں کے سیاستدان اس قدر مفاد پرست ہیں کہ وہ ملکی مفاد کو اور ملکی سلامتی کو ہی بیچ دیتے ہیں، انہیں اس کی کوئی پرواہ نہیں. اور فوج وہ ادارہ ہے جس کا یہ فرض ہوتا ہے کہ وہ ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرے اور ملک کے دشمنوں پر نظر رکھے، لیکن اس کے بجائے وہ ملک کے سیاسی معاملات میں الجھی ہوئی ہے اور وہ ملک میں ایک جمہوری، عوامی اور سول حکومت کو قائم نہیں ہونے دیتی اور اس کے عدم استحکام کا سبب بنتی ہے. جبکہ آپ عالمی منظرنامے پر اگر نظر ڈالیں تو حکومتیں جب مستحکم ہوتی ہیں، جب ان کی جڑیں عوام میں ہوتی ہیں، جب وہ عوام کے سامنے جواب دہ ہوتی ہیں، اسی وقت وہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کچھ کر پاتی ہیں. تو اگر پاکستان کی قوم اتنی ہی بے وقوف ہے تو کیا فوج کہیں آسمان سے اتری ہے؟ کیا وہ بھی اسی قوم میں سے نہیں ہے؟ کیا وہ اسی قوم کے بچے، بیٹے، بھتیجے، بھائی نہیں ہیں؟ مفتی صاحب موصوف کو غالباً یہ بھی علم نہیں کہ جس جوہری ہتھیار کا وہ بہت ہی فخریہ انداز میں تذکرہ کر رہے ہیں، اس جوہری پروگرام کے بانی ذوالفقار علی بھٹو تھے، جو ایک سیاسی رہنما تھے. اور مفتی صاحب جس نظام کی آپ تعریف فرما رہے ہیں، اگر وہ نظام ملک کے لیے اتنا ہی اچھا ہوتا تو پھر آج پاکستان کاہے کو انہی ملکوں کی امداد پر گزارا کر رہا ہوتا اور کشکول لے کر ملکوں میں پھر رہا ہوتا. اور یہ سب وہی ملک ہیں جہاں بہت مضبوط جمہوری نظام ہے. گویا مفتی صاحب یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ، اور ان کے کہنے کا بالکل یہی مطلب ہے کہ ملک کی فوج اپنے ہی لوگوں کے ساتھ دشمنی کر رہی ہے، یعنی کہ وہ اپنے ہی لوگوں کی عوامی فلاح و بہبود کے لیے کوئی سیاسی حکومت مستحکم ہونے ہی نہیں دیتی. ہوئے تم دوست جس کے، اس کا دشمن آسماں کیوں ہو. تو بس آخر میں مجھے یہ کہنا ہے کہ مفتی صاحب اور ان جیسی سوچ رکھنے والے صرف اپنے مفادات اور اپنی دکانداری چمکانے کے لیے قوم کے نوجوانوں کو اور ان کا مستقبل اندھیروں میں دھکیل رہے ہیں، کیونکہ یہی نوجوان ہیں جب ان کو کچھ ملک میں روزگار نہیں ملتا، کھانے کو نہیں ملتا، تو یہ بیرونی ملکوں کے دھکے کھاتے ہیں، کنٹینروں میں بند ہو کر جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی کشتیوں میں اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر تیرتے ہوئے انہی ملکوں کی جانب جاتے ہیں جہاں پر مضبوط جمہوری نظام ہیں. مجھے آج تک اپنی BBC کی ایک ہیڈ لائن نہیں بھولتی، جب گجرات کے 8 نوجوان جو اسی طرح سے کشتی میں جا رہے تھے، چینل کراس کرنے کی کوشش کر رہے تھے تو وہ ڈوب کر مر گئے. تو وہ اس کی سرخی یہ تھی کہ خواب تابوت میں بند ہو کر پاکستان کو واپس ہوئے. تو یہ سب اسی سوچ کا، یہ جو مفتی صاحبان جیسی سوچ ہے، سب اسی کا نتیجہ ہے. آپ لوگ اس سلسلے میں کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے ضرور لکھیے گا. خدا حافظ.